नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मोहतरम नाज़रीन, दरस-ए-क़ुरान.com के ख़ूबसूरत प्लेटफार्म पर आज क़ससुल क़ुरान की 46वीं नशस्त है। आज की इस नशस्त में हम ज़िक्र करेंगे हज़रत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। हज़रत यहया अल्लाह रब्बुल आलमीन के उलुल अज़म पैगम्बर और अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। हज़रत यहया की ज़िंदगी इसलिए भी अजीब है कि हज़रत ज़करिया की विलादत एक मौजज़ाना तौर पर हुई। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी अहलिया मोहतरमा उम्र के एक ऐसे हिस्से में थे कि ज़ाहिरी तौर पर असबाब की दुनिया में जहाँ मायूसी थी औलाद के हवाले से, अल्लाह ताला हर नाउमीदी और हर मायूसी में उम्मीद की किरण रोशन करने वाले हैं। कादिर मुतलक ज़ात हैं। अल्लाह ताला ने आपको ऐसी उम्र में हज़रत यहया की बशारत दी। फरमाया इन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया मुसद्दिक़न बिकलिमतिन मिनल्लाहि सय्यदन व हसूरन व नबिय्यन मिनस्सालिहीन। आपकी तारीफ़ और आपके औसाफ को कुरान में बयान करते हुए आपकी बशारत के साथ ज़िक्र किया। फरमाया कि मुख्तलिफ़ बशारतें आपकी होंगी। एक तो ये होगी कि हज़रत ईसा की तस्दीक और उसके साथ कौम की सरदारी, रहनुमा, फरमा रवा, सैयद और हुसूर कहते हैं, हुसूर हसर से है, यानी हर, इसमें मुबालगा का सीगा है जिसमें हर वो चीज़, हर वो बुराई जिसे अल्लाह ताला ने रुकने का हुक्म दिया है, जिससे वो तमाम तर बुराइयों से न सिर्फ रुकने वाले होंगे बल्कि किसी भी बुराई की ख्वाहिश भी आपकी कभी दिल में नहीं पैदा होगी। इन औसाफ के मालिक होंगे। और कुरान मजीद के अंदर सूरह मरियम में भी आपका तज़किरा करते हुए आपके बचपन को अल्लाह ताला ने बयान किया कि बचपन से ही आप बरगुज़ीदा थे। आपका बचपना आम बच्चों की तरह नहीं था, बल्कि आपका बचपना मुख्तलिफ था, आम लोगों से मुख्तलिफ, आम बच्चों से मुख्तलिफ था। बचपन से ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बरगुज़ीदगी अता फरमाई और आप हज़रत ज़करिया की कफ़ालत में रहे, यहाँ तक कि आप के हवाले से मौर्रिख़ीन ने लिखा है कि सिर्फ 6 महीने आप बड़े हैं हज़रत मसीह से। 6 महीने की उम्र हुई तो हज़रत मसीह दुनिया में तशरीफ़ लाए। और ये भी लिखा गया है कि जब हज़रत मरियम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो कि हज़रत मसीह की वालदा हैं, उनके पास जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाए और उन्हें बशारत दी मसीह की, तो हज़रत मरियम कहने लगी ये कैसे मुमकिन होगा, मुझे तो किसी मर्द ने छुआ तक नहीं है। तो उनसे जिब्रील ने कहा कि ये ऐसे ही होगा जैसे तुम्हारी खाला यानी हज़रत ज़करिया की अहलिया मोहतरमा, हज़रत ज़करिया की अहलिया मोहतरमा इस वक्त हामला हैं और 6 माह का बच्चा उनके पेट में है। हज़रत यहया वो बुढ़ापे में हामिला हो सकती हैं, इस नाउमीदी में पुरउम्मीद हो सकती हैं, तो अल्लाह ताला इस पर भी कादिर है कि वो बग़ैर असबाब के तुझे भी औलाद से नवाजे। तो 6 महीने पहले आप पैदा हुए हज़रत मसीह से, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको मुख्तलिफ़ कमालात से नवाजा। एक सिफ़त आप में ये थी कि आप कसरत से इस्तिग़फ़ार करने वाले और ज़िक्र करने वाले थे, रहबाना ज़िंदगी बसर करने वाले थे, हर वक्त कसरत से अल्लाह का ज़िक्र करते। एक मरतबा ऐसा हुआ कि आप हज़रत मसीह के पास आए और हज़रत मसीह ने आपसे कहा कि मेरे भाई यहया, अल्लाह ताला ने जिन बातों की तलक़ीन का तुम्हें हुक्म दिया है, लगता है आप उन बातों को भूल गए हो या ताख़ीर हो गई है किसी वजह से। अगर आप इजाज़त दें तो मैं उन्हें कौम के सामने बयान कर दूँ। तो फ़ौरन हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को वो बातें याद आ गई और कहने लगे हज़रत मसीह से कि अगर आप बयान करोगे तो मुझे खौफ है कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला की तरफ से मुझ पर कोई इताब नाज़िल ना हो जाए, लिहाजा मुझे ये काम फ़िलफ़ौर कर देना चाहिए। आप बैतुल मक़दस तशरीफ़ ले गए हिकल में और आपने कौम को जमा करके 5 बातें उनके सामने रखी। वो 5 बातें ये हैं,
آپ نے فرمایا کہ قوم کے لوگوں، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں ان 5 باتوں پر خود بھی عمل کروں اور تمہیں بھی عمل کی تلقین کروں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اللہ ہی کی بندگی کرو۔ دوسری چیز یہ ہے کہ انتہائی خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھو، نمازوں میں خشوع پیدا کرو۔ تیسری چیز، روزہ رکھو۔ منہ سے معدہ خالی ہونے کی وجہ سے جو بو آتی ہے اس بو کو خاطر میں نہ لاؤ، بلکہ وہ اللہ کو مشک و عنبر سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ صدقہ کرو، اور 5ویں چیز یہ ہے کہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرو، دن ہو یا رات ہو اللہ کے ذکر میں جو ہے ہر وقت انہماک کے ساتھ مشغول ہو جاؤ۔ یہ 5 باتیں آپ نے قوم کے سامنے رکھی اور قوم کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، یہاں تک کہ یہودی آپ کے در پہ ہو گئے، آپ کی مخالفت کرنے لگے، آپ کی مخالفت میں اس قدر آگے بڑھ گئے کہ ایک دن یہودیوں نے آپ علیہ السلام کو تنہا پا کر آپ کو شہید کر دیا۔ آپ کی شہادت سے متعلق مورخین میں تاریخی اعتبار سے اختلاف ہے کہ آپ کو کس طرح سے شہید کیا گیا۔ بعض تاریخی روایات یہ ہیں کہ آپ سے مختلف سوالات کیے گئے، اور ان سوالات جو کہ اسرائیلی روایات کہلاتی ہیں، انجیل میں ذکر ہوئی ہیں، کہ آپ سے پوچھا گیا آپ مسیح ہیں، آپ نے کہا میں مسیح نہیں ہوں، اور اس کے بعد آپ کو قتل کر دیا گیا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ کو اپنی عبادت میں مصروف پا کر یہودیوں کا یہ وتیرہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ یہودیوں نے ایک دن میں 70 انبیاء کو قتل کیا۔ بعض روایات ہیں کہ ایک دن میں یہودیوں نے کئی 100 صلحاء اور 100 سے زائد انبیاء کو قتل کیا۔ یہ یہودیوں کا ایک وتیرہ ہے۔ قرآن مجید نے یہودیوں کی سب سے بڑی نافرمانی جو بیان کی ہے وہ یہی بیان کی ہے کہ انبیاء کا قتل۔ تو یہاں حضرت یحییٰ کو آپ نے قتل کیا، اور یحییٰ علیہ السلام کے قتل کے بعد یہودیوں نے حضرت زکریا کا پیچھا کیا۔ حضرت زکریا علیہ السلام حضرت یحییٰ کے ساتھ، یعنی ایک ہی زمانہ ہے، حضرت زکریا بھی حیات ہیں، حضرت یحییٰ بھی ہیں، اور حضرت مسیح بھی آ چکے ہیں، تینوں ایک ہی زمانے میں موجود ہیں۔ چونکہ حضرت یحییٰ اور حضرت مسیح کے درمیان اور کوئی نبی نہیں ہے، تو تینوں نبی ایک ساتھ موجود ہیں، لیکن حضرت مسیح سے پہلے ان دونوں انبیاء کو شہید کر دیا گیا۔ حضرت یحییٰ کو جب شہید کیا تو یہودی یحییٰ کی شہادت کے بعد حضرت زکریا کی طرف لوٹے، اور روایات میں ہے کہ حضرت زکریا نے ایک درخت کے اندر شگاف دیکھا تو آپ اس شگاف میں گھس گئے، وہاں پناہ لی۔ یہودیوں نے اس درخت پہ آرا چلا دیا، اور آرے سے درخت کے ساتھ حضرت زکریا علیہ السلام کے 2 حصے کر دیے، آپ کو آرے سے شہید کر دیا انتہائی بے دردی کے ساتھ۔ آپ یہ دیکھیں کہ حضرت زکریا بڑھائی کا کام کیا کرتے تھے، کارپینٹر جس کو آج کے زمانے میں کہا جاتا ہے، اپنی محنت سے کماتے تھے، اور حضرت یحییٰ، زکریا، عیسیٰ اور جتنے نبی ہم نے اس سے پہلے بیان کیے ہیں علیہ الصلوات و تسلیمات، سارے انبیاء کی دعوت کے بعد ایک لفظ مشترک تھا کہ ان اجری الا علی اللہ، ہم اس دعوت کے بدلے میں کچھ نہیں مانگتے، اس کا اجر ہمیں اللہ تعالیٰ دے گا، اور وہ آخرت میں دے گا۔ کوئی ذاتی مفاد نہیں تھا، قوم کا مفاد، کہ قوم کسی طرح جو ہے آخرت کی ناکامیوں سے بچ جائے۔ لیکن قوم نے انتہائی بدبخت اور رذیل قوم یہود، اس نے حضرت یحییٰ اور حضرت زکریا علیہ السلام کو شہید کر دیا، اور یوں بدبختی جو ہے ان کے ماتھے پر لکھ دی گئی۔ پھر آگے چل کر جو حضرت مسیح کے ساتھ انہوں نے کیا، انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں بیان کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ان پیغمبروں کی زندگیوں سے نصیحتیں اور عبرتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ www.darsequran.com